अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहर वाफियत होंगे और अल्लाह पाक आप सबको दुनिया जहान की नेमतों से खुशियों से नवाजे और आपको सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता करे और कुल जहान की खुशियाँ अता करे, आमीन। आज मेरे बच्चे कह रहे थे कि दादो हमें बताएं जंग के बारे में कुछ, क्योंकि आजकल जो आप लोग और हम लोग देख रहे हैं इंडिया और पाकिस्तान के जो हालात बने हुए हैं, ये बच्चे भी सुनते हैं कि जंग होने वाली है, जंग होने वाली है। मैं इनको कह रही कि नहीं होती जंग, ऐसे ही अफवाहें उड़ाते हैं। पर ये बच्चे जो है इनको नहीं पता ना कि जंग के क्या असरात होते हैं और कितने नुकसान होते हैं। ये बड़े खुश है कि जंग होगी तो ये होगा तो वो होगा। तो मैं ये इनको समझा रही थी कि ये बहुत ख़तरनाक चीज़ होती है जंग। आप लोगों को नहीं पता कि इसके कितने मसले मसाइल होते हैं। और ये मुझे पूछ रहे थे कि आपने जो जंग देखी थी तो वो आपने क्या कुछ देखा था उसमें। तो मैं इनको बता रही थी कि मैंने देखा नहीं था, बल्कि हमने तो प्रैक्टिकल तौर पे उस दौर से गुजरे हुए हैं कि जैसे जंग होती थी तो सायरन बजते थे और फिर ऐलान होता था कि आप घरों में रहें, बाहर नहीं आना। और फ़ौज के जो दस्ते होते थे छोटे, वो गलियों बाज़ारों में घूमते थे और लोगों को समझाते थे कि जंग की सूरत में आपने क्या करना है, घरों में रहना है और अगर कोई मसला बन जाए तो किस तरह से आपने उससे निपटना है। तो ये मुझे बार बार कह रहे हैं कि हमें बताएं। तो मैं आज इनको बता रही थी कि जब मैं बहुत छोटी थी तो मैंने भी एक जंग जो है ना, मुझे याद है दादी दादी जंग लड़ी हाँ, जंग लड़ी थी हमने। हम भी जंग की हालत में थे। जो हाल था ना कि यकदम से ऐलान होता था, मस्जिदों में सायरन बजते थे कि जो है ना खतरात हैं और सो आप जो है ना एमन बहुत ओवर है, बाहर नहीं निकले और घरों में सामान वगैरह जो है उसकी स्टोरेज कर लें ताकि आपको इन चीज़ों के मसले मसाइल ना हो, खाने पीने के और बाकी किसी चीज़ों के। माशाल्लाह ने बहुत दिया। तो जंग लेकिन फिर भी छोटी मोटी जो चीज़ें होती हैं कभी उनकी ज़रूरत पड़ ही जाती है, बेशक कितना मर्जी जो मर्जी रखा होगा नहीं। सबसे ज़्यादा किस चीज़ की पड़ती थी? सबसे ज़्यादा जो डेली उस टाइम पे डिब्बे का दूध नहीं होता था। अच्छा, खुला दूध होता था। ना दही होती थी ना दूध होता था, खुला दूध इस्तेमाल करते थे। वो आप कितनी देर स्टोर कर सकते हैं। फ्रिज भी नहीं होती और थी। फ्रिज भी हर घर में नहीं होती थी लेकिन किसी किसी के घर में। सो ये चीज़ें जो है वो रोज़ाना के तौर पे लेनी पड़ती थी। मैं भी इसी तरह एक दिन मैं बाज़ार जा रही थी, बहन भाइयों में बड़ी थी, अम्मी कहती जाके तो थोड़ा सा सामान ले आओ, ये दूध वगैरह। तो कोई इतनी दूर नहीं था, पास ही था। लेकिन मैं अभी गई हूँ, बाज़ार में पहुँची हूँ, थोड़ा सा चली होंगी तो सायरन बजना शुरू हो गए कि जी खतरात हैं। तो आप जो जहाँ जहाँ जो भी कोई है वहीं पे आप लोग ना अपने आप को सेव करें। और घर वालों ने कुछ ट्रेनिंग की हुई थी, कुछ टीवी पे बताते थे कि किस तरह से आपने अपने आप को सेव करना है। सो मैं ना दीवार के साथ बिल्कुल ऐसे लग के ना तो खड़ी हो गई और कुछ देर वहाँ पे ही खड़ी रही। तो फिर दोबारा सायरन बजे कि आप लोग जहाँ पे हो आप अपनी वहाँ से ना मूव कर सकते हो। तो ये है कि आप ज़्यादा देर के लिए बाहर ना रहें, तो बेहतर है आप अपना अपना काम निपटाएं और अपने अपने घरों में अपने आप को बंद करें। फजूल बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं है। सो मैंने जल्दी जल्दी से सामान लिया और घर पहुंची। तो घर वालों को भी काफ़ी फिक्र लगी हुई थी कि वो सौदा सब लेने के लिए गया। तो ये अम्मी थी उस टाइम पे ना, और कोई नहीं था घर में। तो अम्मी को भी फिक्र हो रही थी कि बच्ची को भेजा हुआ है। सो घर आई तो वो स्कूल हुआ उनको कि चलो ये घर आ गई है। सो इस तरह के हालात से कि लाइट का होता था कि लाइट नहीं जलानी है आपने रात को, बिल्कुल ब्लैक आउट होती थी। बिल्कुल हल्के से लाइट जो घर के अंदर हम जला सकते थे वही बिल्कुल नहीं जला सकते थे। और ये भी कहते थे कि आपने जो वाइट कपड़े खसूसन धो के बाहर नहीं डालने। वो क्यों नहीं डालने? इसलिए कि जब वो रात को अक्सर जो होता है ना उनकी कोशिश होती थी कि इनको रात के टाइम नुकसान पहुँचाया जाए लाहौर में खास करके। सो इसलिए ये जो है ना एहतियाती तदाबीर उन्होंने, हमारी फ़ौज ने जो ऐलान किया हुआ था, टीवी पे ऐलान करते थे, बताते थे कि इस तरह से आपने सेफ्टी रखनी है। सो हम वैसा ही करते थे ताकि कोई मसले मसाइल ना हो। सो एक बार तो ऐसा भी हुआ कि जब यहाँ पे लाहौर में मोदी दरवाजे में जब बॉम्ब अटैक हुआ है तो मैं अपनी गली में ही खड़ी थी, बच्ची थी खेल रही थी वहाँ पे। तो यकदम मैंने देखा कि 2 जहाज़ जो हैं वो इंडिया के हैं और पीछे 2 जहाज़ जो हैं वो हमारे पाकिस्तान के हैं।
اور ان کی آواز اتنی زیادہ تھی کہ کان پھٹنے والے ہو گئے نا. اور ہماری جو بلڈنگیں تھیں 5-6 منزلہ اور ان کا فاصلہ تقریباً چند میٹر کا ہی ہوگا ہمارے گھروں کے اوپر سے. اور ابھی وہ وہاں سے گئے ہیں, تھوڑا آگے گئے ہیں, تو اتنی دیر میں ریڈیو, اس ٹائم پہ ریڈیو تھے اور ٹی وی تھے, مطلب بہت کم ٹی وی تھے. ریڈیو پہ اور ٹی وی پہ اعلان ہو گیا کہ موری دروازے جو ہے وہ انڈیا کا جو جہاز ہے اس نے بام گرایا ہے, لیکن وہاں پہ جانی نقصان جو ہے نا وہ کوئی نہیں ہوا. زمین میں کافی زیادہ گڑھا, جو تقریباً 1-1.5 منزل گڑھا گہرا پڑ گیا وہاں پہ. لیکن ہماری جو افواج تھی, پائلٹ تھے, انہوں نے بڑا بہادری کا مظاہرہ کیا کہ انہوں نے ان جہازوں کو گھیر کے تو اپنے ایئرپورٹ پہ اتار لیا, جو جنگ کے لیے ہوتا ہے, جنگی جہازوں کے لیے جو ہوتا ہے وہاں پہ اتار لیے ان کے جہاز. جو پائلٹ تھے ان کو بھی گرفتار کر لیا اور جہاز اپنے قبضے میں لے لیے. تو باقی کی سٹوری میں فن ہو گیا آپ کے ساتھ. فن نہیں, فن ادھر اسی دن نا, انہی دنوں میں نا میرے ماموں کی شادی طے پائی ہوئی تھی اور ہماری فل تیاریاں تھی جانے کے لیے. اور پتہ ہے آپ کو بچے کتنے خوش ہوتے ہیں جب کسی ریلیٹیو کی شادی میں جانا ہوتا ہے. اور ہم نے جانا بھی تھا راولپنڈی, تو ہمیں اور بھی خوشی تھی کہ ٹرین کا سفر کریں گے, مزہ آئے گا, یہ کریں گے وہ کریں گے. بالکل ہم تیار تھے جانے کے لیے. تو یہ سارا معاملہ ہو گیا. جنگ جو ہے نا زیادہ تیزی پکڑ گئی. پھر جو میرے ابو تھے انہوں نے منع کر دیا کہ دیکھو دوسرے شہر جانا ہے اور جنگ کا سماں ہے, تو کوئی مسئلے مسائل زیادہ نہ ہو جائیں, کیونکہ یہ خطرہ بہت زیادہ تھا کہ راوی کے پل پہ ان کی پوری کوشش تھی کہ اس پہ ہم اپنا جو ہے نا ٹارگٹ کریں اور اس کو 2 حصوں میں ڈیوائڈ کر دیں. یعنی کہ لاہور کو جو ہے نا باقی دوسرے گاؤں شہروں سے نا بالکل الگ کر دیا جائے تاکہ ان کو نقصان پہنچایا جا سکے زیادہ سے زیادہ. لاہور پہ قبضہ کرنا تھا انہوں نے. ہاں, تو وہ ابو نے منع کر دیا کہ آپ نے نہیں جانا شادی پہ. سو ہم پھر شادی پہ نہیں گئے. بالکل ریڈی تھے, اٹیچی ہمارے تیار, کپڑے چینج کر لیے, سب کچھ. لیکن ابو کے منع کرنے کے بعد ہم وہاں پہ نہیں جا سکے. جس طرح بچوں کو بڑا ہی دکھ ہوا کہ ہم شادی پہ نہیں جا سکے نا. تو پھر ان کی شادی ہو گئی تھی. شادی تو ان کی ہوئی, لیکن یہ ہے وہاں پہ ان کا جو ایریا ہے نا وہ کافی سیف ہے, کیونکہ اس کا نا ایکسٹرا اس کی جو ہے نا وہ کیئر کرتے ہیں واک اینڈ میں, کیونکہ وہاں پہ سارا جو ہے نا اسلحہ بنتا ہے, وہ فوج کے انڈر ہے سارا ایریا. تو اس کی وہاں تو جہاز بھی نہیں گزر سکتا. لیکن ان دنوں میں ان کو اور بھی زیادہ کیئر کرنی پڑی ہوگی اس ایریے کی. لیکن سب سے جو پہلا ٹارگٹ تھا نا ان کا وہ لاہور ہی تھا انڈیا کا, کہ لاہور پہ کسی طرح سے نہ قبضہ کریں. اور ہماری فوج بڑی بہادر ہے ماشاء اللہ, انہوں نے ایسا نہیں ہونے دیا, ان کے ارادوں میں ان کو ناکام کر دیا. پھر اسی دوران ایک دفعہ یہ بھی اعلان ہوا کہ وہ جو ہے شالامار باغ تک آ گئے ہیں. ان کی جو فوج ہے پیراشوٹ کے ذریعے وہاں پہ اتر آئی ہے. ہاں, شالامار باغ میں. تو ہمارے جو نیچے تھے نا کیا کہتے ہیں, پڑوسی کہتے ہیں جن کو, ہمسائے, وہ ذرا تھوڑے نا بیچارے بزدل کہہ لیں یا جس طرح بھی, چھوٹے دل کے تھے. وہ انہوں نے سنا تو سب کو موشن لگ گئے. وہ ایک جو ہے وہ جائے لیٹرین, وہ نکلے تو دوسرا جائے, دوسرا جائے نکلے تو تیسرا جائے. وہ اتنے بہادر ہے. نہیں, یہ فن بھی ساتھ بھی ہوتا ہے. پھر فن تو بھی ساتھ ہم لوگ تو جو بچے تھے نا, ہم لوگ ہمیں عادت ہو گئی. تقریباً 15 دن رہی تھی جنگ. اور جب وہ لشکیں پڑتی تھی نا, روشنیاں پڑتی جب کہیں کوئی فائر وغیرہ کرتے تھے یا پتہ نہیں گولے چلاتے تھے, تو اس کی روشنی پڑتی تو ہم نے خوش ہونا دیکھ دیکھ کے. یہ نہیں پتا تھا کہ اس کے کتنے نقصانات ہوتے ہیں اس زمانے میں. سانس لینے میں مسئلہ ہوتا تھا نہیں, وہ مطلب اتنا نزدیک نہیں تھا کہ سانس لینے میں مسئلہ ہو. لیکن وہ کافی دور بھی چلتے تھے نا, تو پھر بھی ایسے آسمان پہ روشنی, خاص کر کے نا رات کے ٹائم روشنی پڑتی تھی. وہ پتہ نہیں اپنی فوج چلاتی تھی, حفاظت کے لیے دیتے ہیں نا, اگلے کو ڈرا کے رکھتے ہیں. تو یہ سارا معاملہ ہے. اور بھی بہت ساری باتیں اس وقت میرے ذہن میں جو تھیں وہ میں نے آپ کو بتائی ہیں. آپ بتائیں کیسا لگا سن کے میرے منہ سے یہ پرانی جنگ کی باتیں. کیا ویڈیو بند کرو, دادو مجھے بتائیں گے. اور کیا باتیں مجھے ہیں کافی, لیکن اس ٹائم پر وہ جیسے ترتیب سے ہوتا ہے نا, وہ مجھے یاد نہیں آ رہی. یہ ویورز کو بتا دیں یہ آپ کے پیچھے یہ حالات کیوں بنے ہوئے ہیں. یہ حالات جو ہے نا, بس کیا بتائیں. ہمارے جو یہاں پہ کام کرنے والے ہیں نا, وہ بہت مصروف بندے ہیں. جس کو بھی بلاؤ وہ 2 دن کا ٹائم, 4 دن کا ٹائم دے دیتا ہے. یہ اسی طرح
सारा पीछे से सारा अलमारी थी पुरानी वो खाड़ी हुई है, यहाँ पे पैनल वगैरह लगने हैं। सो इंतज़ार कर रहे हैं वो वर्कर जो है काम करने वाले कि आए और आके निपटाएं, तो फिर इंशाल्लाह यही कमरा इतना खूबसूरत हो जाए। फिर हम वीडियो बनाएंगे। वीडियो बनाएंगे। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।